अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मद्दी। नाज़रीन किराम, पाकिस्तान की सियासत से अखलाकियात का जनाजा तो बहुत पहले से निकला हुआ है। अब पाकिस्तान की सियासत में सियासी बुनियादों पर सियासी मकासद और मफादात के लिए पाकिस्तान में जो रही सही अखलाकियात हैं उनको भी निकाल दिया गया है और निकाला जा रहा है। इल्ज़ाम यह लगता है कि इमरान खान की जमात और उनके जो कारकुन हैं वो सबसे ज़्यादा बद अखलाकी का मुजाहरा करते हैं, वो सबसे ज़्यादा बदतमीज़ी का मुजाहरा करते हैं। और इल्ज़ाम यह लगता है कि इमरान खान के लोग और उनकी जमात के लोग वो मुखालिफिन को नंगी गालियां देते हैं और बुरा भला कहते हैं, उनके खिलाफ कैंपेन चलाते हैं। और इल्ज़ाम यह लगता है कि इमरान खान खुद मुखालिफिन पर जो अखलाकी हमले हैं वो करते हैं, मुखालिफिन के बुरे नाम लेते हैं, बुरे अलकाब से उन्हें पुकारते हैं। नाज़रीन किराम, चाहे इमरान खान हो, चाहे नवाज शरीफ हो, चाहे मरियम नवाज हो, चाहे मौलाना फजल रहमान हो या कोई भी हो, जो भी किसी के खिलाफ अखलाकियात से आरी गुफ्तगू करता है या जो भी किसी के खिलाफ या मुखालिफ के खिलाफ गलत अलकाबात का इस्तेमाल करता है उसकी मजम्मत होनी चाहिए। इस्लाम के अंदर इसकी इजाज़त नहीं है, चाहे इमरान खान करे चाहे कोई और करे। कुरान पाक के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सूरतुल हुजरात के अंदर यह वाज़ेह तौर पर इरशाद फरमाया है, ला तनाबज़ू बिल अलकाब, कि किसी को बुरे अलकाब से मत पुकारो। और अल्लाह ताला ने वाज़ेह तौर पर कुरान पाक के अंदर यह भी हुक्म दिया है कि किसी का मजाक मत उड़ाओ, किसी के साथ ठट्ठा तमस्खर मत करो। यह कुरान पाक के अंदर वाज़ेह तौर पर सूरतुल हुजरात के अंदर ये इरशादात मौजूद हैं। लेकिन हैरत अंगेज़ तौर पर हम इस्लाम का नाम भी लेते हैं, अपने आप को मुसलमान भी कहलाते हैं, और हम में से बहुत से लोग हैं, बल्कि सियासत के अंदर बहुत से लोग हैं, वो दीन के नाम पर सियासत भी करते हैं, लेकिन वो दीन की जो बुनियादी तालीमात हैं उनको पाँव तले, माफ़ कीजिएगा, रोनते हैं और दीन की तालीमात पर अमल नहीं करते हैं, बल्कि वो दीन की तज़हीक का सबब बनते हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि सिर्फ इमरान खान ऐसा शख्स है जो दीन पर 100% अमल कर रहा है और बाकी लोग नहीं कर रहे हैं, लेकिन मैं आपको कुछ चीज़ें दिखाना चाहता हूँ, कुछ बताना चाहता हूँ, जिससे आपको अंदाज़ा होगा कि हमारी सियासत के अंदर सियासी मफादात के लिए किस हद तक लोग गिर चुके हैं। मौलाना फजल रहमान को आप जानते हैं। मौलाना फजल रहमान वो दीन के नाम पर सियासत करते हैं, यानी उनका अपना जो माटो है या मुद्दा है वो यही है कि वो दीन के लिए काम कर रहे हैं, वो दीनदारों के लिए काम कर रहे हैं। लेकिन आप उनकी गुफ्तगू सुने, आप उनके बयानात सुने, उनकी तकरीरें सुने, तो आपको अंदाज़ा होगा कि मुखालिफिन का तमस्खर उड़ाने में और ज़ुमाना गुफ्तगू करके मुखालिफिन की तज़हीक करने में और मुखालिफिन की ख़वातीन पर उंगलियां उठाने में मौलाना फजल रहमान कहाँ तक जा पहुँचे हैं। इस वक्त सोशल मीडिया पर मौलाना फजल रहमान के हवाले से जो उनके क्लिप्स हैं वो चल रहे हैं। आप जानते हैं कुछ अर्सा कबल मौलाना फजल रहमान ने यह कहा था, जब इमरान खान ने कहा कि हम लॉन्ग मार्च करेंगे, तो मौलाना फजल रहमान ने यह कहा था कि हम इनके लिए ज़मीन गर्म कर देंगे। और इमरान खान की जमात में जो ख़वातीन वर्कर्स हैं या जो इमरान खान को सपोर्ट करने वाली ख़वातीन हैं उनके बारे में मौलाना फजल रहमान ने लफ्ज़ तितलियाँ इस्तेमाल किया। आप जानते हैं लफ्ज़ तितलियाँ लड़कियों के लिए, ख़वातीन के लिए इस्तेमाल करना आम तौर पर ताने के लिए होता है, तनकीद के लिए होता है या उनकी दिल आज़ारी के लिए होता है। ये कोई अच्छा वर्ड नहीं है जो इस्तेमाल किया जाए। मसलन मौलाना फजल रहमान ने अगर किसी की औरतों के बारे या किसी की लड़कियों के बारे लफ्ज़ तितलियाँ इस्तेमाल किया, अगर ऐसे ही कोई शख्स मौलाना फजल रहमान की बेटियों के बारे कहे कि उनकी बेटियाँ तितलियाँ हैं, तो क्या उन्हें बुरा लगेगा? यकीनन लगेगा। उनके घर की ख़वातीन के बारे में कोई कहे तो उन्हें बुरा लगे, किसी भी शख्स को बुरा लगेगा। लेकिन मौलाना फजल रहमान ने सियासी मफाद के लिए और सियासी मकासद के लिए इमरान खान की जमात में जो ख़वातीन हैं उनको और जो इमरान खान की जमात को या उनके विजन या नज़रिए को सपोर्ट करने वाली ख़वातीन हैं उनके लिए तितलियों का वर्ड इस्तेमाल किया। ये बहुत पहले हुआ था और अब सोशल मीडिया पर 2-3 दिनों से एक और वीडियो क्लिप वायरल है मौलाना फजल रहमान का, जिसके अंदर मौलाना फजल रहमान ये कहते हैं कि इमरान खान लॉन्ग मार्च की बात करते हैं
اور عمران خان اپنی جماعت میں جو لانگ مارچ کریں گے، اس کی جماعت میں جو شامل جو تتلیاں ہیں وہ ایسی ہیں کہ ان کی جو ایڑیاں ہیں وہ ان کے گالوں سے نرم ہیں. ان کی یعنی وہ ایسی تتلیاں ہیں، یعنی عورتیں یا لڑکیوں کے بارے میں کہا کہ وہ عورتیں اور لڑکیاں ایسی ہیں کہ جن کی گال اتنے نرم نہیں ہیں جتنے کہ ان کے ایڑیاں یا ان کے تلوے نرم ہیں. تو کیا وہ مارچ کر سکتے ہیں؟ تو پھر مولانا فضل الرحمان ایک لمبا کہا لگاتے ہیں. ناظرین کرام، یہ گھٹیا حرکت اور اس طرح کی نازیبا گفتگو کوئی ایک عام لوفر شخص کرے یا کوئی ایک ایسا اباش شخص کرے تو سمجھ میں آتی ہے. ایک ایسا شخص جو اپنے آپ کو دیندار بھی کہے، عالم دین بھی کہے، اور ایک ایسا شخص جو اپنے آپ کو دینی جماعت کا سربراہ بھی کہے، اور جو اپنے آپ کو دینداروں کا نمائندہ اور ترجمان بھی کہے، کیا اس سے یہ گفتگو کی توقع کی جا سکتی ہے؟ آپ جانتے ہیں اسلام کے اندر کسی بھی شخص کے خلاف گفتگو کرنا حرام ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی واضح تعلیمات ہیں کہ اسلام کے اندر اسلام حسن ظن کا درس دیتا ہے. ہر شخص کے بارے میں حسن ظن رکھنا ہوتا ہے. کسی شخص کے بارے میں بد ظنی کرنا گناہ تصور کیا جاتا ہے، اور اسلام کے اندر غیبت سے منع کیا گیا ہے، کسی کی دل آزاری سے روکا گیا ہے. اب جن عورتوں کو، جن خواتین کا نام لے کر مولانا فضل الرحمان نے سر عام یہ گفتگو کی ہے، کیا ان کی دل آزاری نہیں ہوئی؟ کیا لاکھوں خواتین، لاکھوں لڑکیاں، خواتین جو اگر عمران خان کے ویژن یا نظریے کو سپورٹ کرتے ہیں، ان کی دل آزاری نہیں ہوئی؟ مان لیتے ہیں کہ عمران خان کو اپنی جماعت میں خواتین کو نہیں لانا چاہیے اپنے جلسوں کے اندر. اس سے جو بے حجابی ہے اس کی بے حجابی ہوتی ہے، اور اس سے اسلام کے ایک حکم کی جو پامالی ہے وہ ہوتی ہے. ہم اس چیز کو مان لیتے ہیں، اس کو ایکسیپٹ کر لیتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان کا یہ موقف ہے. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر کوئی شخص غلط کر رہا ہے تو کیا آپ بھی دین کے لبادے میں آپ بھی غلطی کریں گے؟ کیا آپ بھی اس طرح کی گفتگو کریں گے؟ اس کے اسلام اجازت نہیں دیتا ہے. اور ناظرین کرام، حیرت انگیز طور پر جو باتیں عمران خان کے لیے مولانا فضل الرحمان کر رہے ہیں، کیا یہی باتیں وہ مریم نواز کے لیے بھی کریں گے؟ مریم نواز کی محبت میں مولانا فضل الرحمان کس حد تک گر چکے ہیں کہ عورتوں کی تذلیل کر رہے ہیں، خواتین کی تذلیل کر رہے ہیں، اور دین کی طرف انگلیاں اٹھانے کا سبب بن رہے ہیں. مولانا فضل الرحمان کی یہی حرکتیں ہیں جن کی وجہ سے لوگ دین کو برا بھلا کہتے ہیں. آج پاکستان کے اندر جو سیکولرز اور لبرلز وہ مولانا کی اس گفتگو پر وہ مذاق اڑا رہے ہیں کہ ہم تو اس شخص کو کیا سمجھتے تھے، یہ کیا ہے. اور پھر جو نواز شریف، پیپلز پارٹی جیسی جماعتوں کے ساتھ مولانا کا اتحاد ہے، ان جماعتوں نے اسلام کے ساتھ کیا سلوک کیا ہے وہ آپ کے سامنے ہے. ٹرانسجینڈر جو بل ہے یہ مولانا فضل الرحمان کی موجودگی میں سامنے ہے. جس طرح سے ختم نبوت کا حلف نامہ مولانا فضل الرحمان کی جماعت، اتحادی جماعت نواز شریف نے کیا تھا، تبدیلی کی تھی ختم نبوت حلف نامے میں، بالکل اسی طرح سے ٹرانسجینڈر ایکٹ پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے کیا، اور مولانا فضل الرحمان اس میں شامل ہے. بعد میں کہتے ہیں کہ ہم نے اس میں ترمیم کے لیے وہ پیش کر دیا. پہلے غلطی ہی کیوں کی ہے؟ یہ تو پکڑی گئی. اگر خدا نہ خواستہ نہ پکڑی جاتی تو پھر کیا ہوتا؟ پھر ظاہر سی بات ہے یہ بل پاس ہو جاتا. اور اسی طرح سے جو سود کے خلاف فیصلہ آیا تھا جو شریعت کورٹ کا، اب اس کے خلاف شہباز شریف 6 مہینوں سے حکومت وہ پٹیشن پر گئی ہوئی ہے، لیکن آج تک مولانا فضل الرحمان کو یہ ہمت اور توفیق نہیں ہو سکی کہ اس جماعت سے الگ ہو جائیں اور یہ کہیں کہ چونکہ آپ سود کا ساتھ دیتے ہیں لہٰذا ہم آپ کے اس عمل کی وجہ سے آپ سے علیحدہ ہوتے ہیں. تو جو سود لکھے، کھائے، مدد کرے وہ بھی اسی طرح سے مجرم ہے جس طرح سے سود لینے اور دینے والا ہے. تو آپ اس سے آپ خود فیصلہ کر لیں. تو بہرحال ناظرین اکرام، میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ صرف یہ مولانا فضل الرحمان کر رہے ہیں، باقی سیاستدان بھی جو بھی خواتین کی عزتیں تار تار کر رہے ہیں، ان کا ٹھٹھا اڑا رہے ہیں، ان کے ساتھ مذاق کر رہے ہیں. یہ ایک غلیظ عمل ہے، اس کی جتنی مذمت کی جائے اتنا کم ہے. یہ ویڈیو عام کر دیں. مزید خبروں کے لیے آپ ہمارا فیس بک پیج ہے غلام نبی مدنی آفیشیل، اسے فالو کر لیں. یوٹیوب چینل ہے غلام نبی مدنی، اسے سبسکرائب کر لیں. اب تک کے لیے اتنا ہی اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.